बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं एफ एच खान, मैं आपसे मुखातब हूं। अल्लाह का शुक्र है कि पार्लियामेंट और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का इंतखाब का प्रोसेस जो है वो मुकम्मल हो चुका है और अगला अहम माइलस्टोन 9 मार्च को सदर पाकिस्तान का इंतखाब है। आपको मालूम है कि सदर पाकिस्तान का जो ओहदा हाईएस्ट आइनी ओहदा है और ये अलामत है वफाक की यूनिटी, वफाक का इत्तेहाद, वफाक की आपस में की हारमनी और वफाक की जो स्ट्रेंथ है वो सिंबलाइज करता है सदर पाकिस्तान का ओहदा। वैसे तो असूलन सदर पाकिस्तान के ओहदे के लिए तो ऐसी शख्सियत को आना चाहिए जिसने अपनी सारी ज़िंदगी पाकिस्तान की खिदमत की हो। अंग्रेज़ी में कहते हैं मेरिटोरियस सर्विस टू द स्टेट ऑफ पाकिस्तान। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान में क्योंकि पार्लियामेंट्री निज़ाम है, प्रेसिडेंशियल सिस्टम उस तरह नहीं है, तो हम हमेशा देखते हैं कि इसमें पॉलिटिकल मामला यानी कि सियासी बुनियादों पर सदर पाकिस्तान का इंतखाब होता है, जो हमारी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का असूल है। जो आउटगोइंग सदर हैं जनाब आरिफ अलवी साहब, मैं उनके खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ कि वो एक मिस्टर क्लीन, हाईली रिस्पेक्टेड पर्सनालिटी हैं। उन्होंने इस ओहदे पे अपने कॉन्टैक्ट के ज़रिए पाकिस्तान इंटरनेट का इज़्ज़त और वक़ार में इंटरनेशनल लेवल पे बहुत उसका इजाफ़ा किया और वो एक बड़ी अच्छी लेगेसी और अच्छी ट्रेडिशन और अच्छी यादें छोड़ के वापस जा रहे हैं। उन्होंने हमेशा आइन की, कानून की पासदारी की हर अच्छे और बुरे वक्त में। अब जो हमारे सामने जो दो ओहदे आए हैं, जो दो नॉमिनेशन आए हैं, एक तो कोलिशन गवर्नमेंट की तरफ से जनाब आसिफ अली जरदारी साहब जो सेकंड टाइम प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बनने जा रहे हैं, और दूसरे जो पीटीआई और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने नॉमिनेट किया जनाब सीनियर वेटरन पॉलिटिशियन बलूचिस्तान से जनाब अचकज़ई साहब। वैसे टू बी वेरी ऑनेस्ट, जब अचकज़ई साहब की नॉमिनेशन का ऐलान किया गया तो मैं भी, अंग्रेज़ी में कहते हैं, आई वाज टेकन अबैक, मैं भी सरप्राइज कि ये इन्होंने कैसे ये नॉमिनेशन कर लिए। अगर बलूचिस्तान से किसी रहनुमा को आना था तो उसको तो असूलन मैं हमेशा सपोर्ट किया है कि आप पाकिस्तान के छोटे सूबों से सदर पाकिस्तान आएँ तो वो फेडरेशन की यकजहती और फेडरेशन की स्ट्रेंथ के लिए एक अच्छा खुशाइन साबित होता है। अचकज़ई साहब के केस में मुझे मालूम नहीं है कि बलूचिस्तान से और भी लोग हो सकते थे, क्यों नहीं किया, लेकिन अचकज़ई साहब की पर्सनालिटी जो है इसमें ध्यान में रखना है कि उनकी एक बड़ी कंट्रोवर्शियल पर्सनालिटी है और माजी भी उनका बड़ा कंट्रोवर्शियल रहा है। हमने कितनी दहाइयों से उनको देख रहे हैं कि उनकी कई जो स्टेटमेंट्स आती हैं वो को वेरी स्ट्रेंज माइंडसेट जो है वो रिफ्लेक्ट करती हैं, पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से, फिर वो अफ़गान महाजरीन से उनके ताल्लुकात, उनकी फॉलोइंग तो है, इसमें कोई शक नहीं है, बड़ी पश्तून फॉलोइंग है उनकी बलूचिस्तान में। लेकिन वो असेंबली के फ्लोर पे भी माजी में हमने देखा है कि वो बहुत कॉन्ट्रोवर्शियल स्टेटमेंट देते थे और लिहाजा उस हवाले से, और ख़ासकर एक एंटी इस्टेब्लिशमेंट माइंडसेट उनका है। और पिछले 2 दिनों में पार्लियामेंट की फ्लोर पे तो उन्होंने, मैं हैरान हूँ कि ऐसी खौफनाक रेड लाइन क्रॉस की जिस तरह उन्होंने ताबड़तोड़ हमले किए जनाब सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट पे, पाकिस्तान फ़ौज के बारे में, जो कि मैं समझता हूँ कि उनको एज ए सीनियर पॉलिटिशियन को ज़ेब नहीं देता था कि जनाब जब आपका नाम ऑलरेडी आप नॉमिनेट हो गए हैं, आप शॉर्टलिस्ट हो गए हैं पीटीआई और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की तरफ से प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के लिए, तो आपको क्या ज़रूरत है कि आप इस किस्म की मामलात में जाएं और वो भी फ्लोर ऑफ द हाउस पे। तो बहरहाल मैं समझता हूँ कि मेरी नज़र में इट वॉज नॉट अ रियली गुड चॉइस। जहाँ तक जरदारी साहब का ताल्लुक़ है, देखें ये तो बात क्लियर है कि जरदारी साहब एक नहायत क्राफ्टी पॉलिटिशियन है, सियासी जोड़ तोड़ के माहिर हैं और वो PDM-1 की गवर्नमेंट में उन्होंने एक बड़ा अहम रोल अदा किया। सबको मालूम है कि किन हालात में वो PDM गवर्नमेंट बनी, तो लिहाजा उनका जो एक कंसेंसस नॉमिनेशन था कोलिशन की तरफ से, ये अंडरस्टैंडेबल है और एक्सपेक्टेड भी था।
ابھی بھی آپ کو معلوم ہے کہ ان کا ایک بڑا انفلوئنس ہے پاکستان کی سیاست میں، اور خاص کر اب یہ جو PDM-2 آپ کہہ دیں مائنس مولانا فضل الرحمان اس گورنمنٹ کے بنانے میں اور آگے چلنے میں۔ لیکن پھر میں کہتا ہوں کہ بے شک عارف علوی صاحب تو چلے کراچی سے تھے لیکن سندھ سے، عارف زرداری صاحب اوبیسلی انٹیریئر سندھ میں ان کی بڑی پاور ہے، تو چلیں یہ بھی ٹھیک ہے، وہ انٹیریئر سندھ سے آ رہے، لیکن اگر سیکنڈ ٹائم آنا تھا تو کولیشن اگر چاہتی تو ہمارے بہت بھی اور محترم سیاستدان ہیں سندھ سے، شاید ان کو بھی چانس جو ہے وہ دیا جا سکتا تھا، لیکن بہرحال نہیں ہوا۔ اب آ جائیں ہم مولانا فضل الرحمان پر۔ دیکھیں جی، بڑے سینئر سیاستدان، 3 دہائیوں سے ہم ان کو دیکھ رہے ہیں، ہر گورنمنٹ کے ساتھ کسی نہ کسی طریقے سے یا پارلیمنٹ سے وہ منسلک ہوتے ہیں، لیکن اس مرتبہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ پریشان ہیں، اور ان کی وہ اپنی پریشانی، اپنا غصہ، اپنی انوائنس جو ہے وہ شو کر رہے ہیں ویز اے وی یہ کولیشن گورنمنٹ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ PDM-1 میں تو ان کا ایک بڑا رول تھا، وہ تو PDM-1 کے کولیشن کے ہیڈ تھے، لیکن اس مرتبہ ان کا پتہ نہیں ان کو نظر انداز کیا گیا، ان کو ڈی لفٹ کرایا گیا، کیا وجہ ہے، لیکن بہرحال وہ ان کے سیاسی معاملات ہیں۔ لیکن ایک بات ہے کہ ہم کافی عرصے سے یہ سن رہے ہیں، اور یہ عوام میں پرسیپشن بن گئی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ بھی، ان کی نظر بھی پریزیڈنسی پر ہے، اور اگر ابھی وہ پریزیڈنٹ نہیں بنتے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ 2029 تک تو پھر معاملہ چلا جائے گا، اور وہ پھر کون جانتا ہے اس وقت کون جیتا ہے، کیا ہوتا ہے، کیا حالات ہوتے ہیں پاکستان میں، پارلیمنٹری نظام ہوتا ہے یا پریزیڈنشل سسٹم آتا ہے، یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، یا حالات ڈکٹیٹ کریں گے۔ تو لہٰذا فضل الرحمان صاحب نے ایک بڑی انٹرسٹنگ سٹیٹمنٹ دی ہے کہ ان کی پارٹی کی جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی ہے اس نے تو بڑا کلیئرلی کہہ دیا ہے کہ جناب وہ تو اس پریزیڈنٹ کے انتخاب کے پروسیس میں وہ حصہ نہیں لیں گے، گو کہ انہوں نے کہا ہے کہ وہ اچکزئی صاحب کو ووٹ دینا چاہیں گے۔ تو یہ بھی میں سمجھتا ہوں ایک بڑی ڈائریکٹ سنب ہے ٹو آصف زرداری صاحب، اور کمنگ فرام مولانا فضل الرحمان تو یہ میرا خیال ہے زرداری صاحب اس کو ضرور کنسیڈر کریں گے اور سیریسلی لیں گے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ اب فضل الرحمان صاحب پارلیمنٹ میں آ گئے تو کوئی نہ کوئی عہدہ کسی شکل میں یا فیس سیونگ کے طور پہ اس گورنمنٹ کو ان کو دینا چاہیے، اور یہی ایک طریقہ ان کو کول ڈاؤن کرنے کا۔ ماضی میں آپ کو پتہ ہے کہ فضل الرحمان صاحب جناب وہ کشمیر کمیٹی کے کتنے عرصے تک، کتنے سالوں تک چیئرمین رہے، کام کچھ ہوا یا نہیں اس کشمیر کمیٹی کے حوالے سے وہ تو ہم سب جانتے ہیں، لیکن ایک بات ہے کہ انہوں نے خوب پرکس اینڈ پریولیجز جو ہیں وہ انجوائے کیے ہیں۔ تو لہٰذا اگر بہت کرنا ہے تو ان کو دوبارہ کوئی عہدہ دے دیں، کوئی کشمیر کمیٹی کے طور پہ دوبارہ، تاکہ وہ ہی فیلز ریلیونٹ اینڈ ہی فیل گڈ، تو یہی ایک طریقہ ہے۔ بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ، میں یہ کہتا ہوں کہ آئندہ پاکستان میں اگر کبھی پریزیڈنشیل الیکشن ہوتے ہیں پریزیڈنشیل نظام کے تحت، تو پھر یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت کیونکہ پاکستان کے عوام جو ہیں وہ ڈائریکٹلی الیکٹ کریں گے پریزیڈنٹ آف پاکستان کو، تو اس وقت پھر محرکات اور ہوں گے، ڈائنامکس اور ہوں گے، سلیکشن کا جو الیکشن کا جو کرائٹیریا ہوگا وہ اور ہوگا، لیکن اس وقت تک تو یہ پارلیمنٹری نظام اور یہ سسٹم جو ہے وہ چلتا رہے گا۔ تو میں آخر میں صرف یہ کہوں گا کہ آصف زرداری صاحب، ویلکم بیک ٹو دا پریزیڈنسی فار دا سیکنڈ ٹائم، اور ایز آلویز پاکستان زندہ باد۔